बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको चिड़िया और एक अल्लाह के वली का सच्चा वाक़या बताने जा रही हूँ कि एक चिड़िया ने अल्लाह के वली को दौलत और रिज़्क का राज बताया। इसलिए आप रिज़्क या दौलत के हवाले से परेशान रहते हैं तो मेरी वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। प्यारे भाइयों, हर जानदार न सिर्फ अल्लाह को पहचानता है बल्कि वो अपने तरीके से अल्लाह की इबादत भी करता है, और इस चीज़ की दलील हमें कुरान मजीद से यूँ मिलती है। कुरान मजीद हमें बताता है कि अल्लाह ताला के नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम न सिर्फ जानवरों की बोली समझते थे बल्कि जानवरों से भी बातचीत किया करते थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और चींटी का वाक़या आपने तो सुन रखा होगा। बाबा फरीदगंज शकर रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के नेक बंदे और वली थे। अल्लाह ताला ने जहाँ आपको बहुत सारी नेमतों और सलाहियतों से नवाजा है, वहाँ अल्लाह ताला ने बाबा फरीद को ये नेमत भी अता फरमाई थी कि वो न सिर्फ जानवरों की बोली समझते थे बल्कि ख़ास तौर पर चिड़ियों से बातचीत भी करते थे। बाबा फरीद को बचपन ही से चिड़ियाँ बहुत पसंद थीं। वो आपकी ये आदत हुआ करती थी कि अपने खाने में से कुछ न कुछ चिड़ियों के लिए आगे ज़रूर डाला करते थे। अगर आप चावल खाते तो चावल का हिस्सा बचा लेते, अगर आप रोटी खाते तो इसमें से भी कुछ बचाकर चिड़ियों के आगे डालते थे। एक बार पाक पतन में बहुत ज़्यादा खुश्क साली पड़ने की वजह से फसलें भी मुरझा गईं, बहुत से जानवर और परिंदे मरने लगे तो बाबा फरीद को इस बात का बहुत ज़्यादा दुख हुआ और सदमा हुआ। बाबा फरीद क्या करने लगे कि वो अपने खाने का आधा हिस्सा खा लेते जबकि आधा हिस्सा परिंदों के आगे डाल देते। यहाँ तक कि घर में जो अनाज पड़ा हुआ होता वो भी परिंदों के आगे डालने लगे। जब बाबा फरीद की वालदा ने ये सब कुछ देखा तो फरमाने लगी, उन्होंने बाबा फरीद को समझाया, अगर अपना सब कुछ परिंदों के आगे डालने लगे तो हमारे पास खाने के लिए क्या बचेगा। क्यों मारा। वालदा ने मना करने के बाद बाबा फरीद बहुत गमज़दा थे। अपने घर की छत पर कोने में जाकर बैठ गए। इतनी देर में एक चिड़िया बाबा फरीद के पास आती है और बाबा फरीद को दुखी देखकर चिड़िया पूछने लगी कि आप आज दुखी क्यों बैठे हैं। जिसके बाद बाबा फरीद ने चिड़िया को तमाम सूरत हाल के बारे में बताते हैं कि बारिश ना होने की वजह से खुश्क साली पड़ चुकी है, जिसकी वजह से परिंदे भूख से मर रहे हैं। परिंदों की भूख मिटाने के लिए अपने घर का अनाज परिंदों के आगे डालना शुरू किया, जबकि इनकी वालदा ने उन्हें ये करने से रोक दिया है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा दुखी हूँ। बाबा फरीद की ये बात सुनकर चिड़िया मुस्कुरा दी और कहने लगी, क्या आप नहीं जानते कि हर जानदार अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया है और अल्लाह की ये हिकमत है कि अल्लाह ताला किसी जानवर को बाद में पैदा करते हैं लेकिन उसका रिज़्क पहले ही इस दुनिया में भेज देते हैं। अब अल्लाह ताला ने जिसके हिस्से में जितना रिज़्क लिखा है उसको मिलकर ही रहेगा। चिड़िया का मज़ीद कहना ये था कि वो दूसरे जानवरों के बारे में कुछ नहीं जानती, लेकिन जब से ये दुनिया बनी है आज तक कोई चिड़िया शाम को भूखी घर नहीं लौटी। चिड़िया सुबह अपने घोंसले में भूखी ज़रूर निकलती है लेकिन शाम को पेट भर कर वापस आती है। बाबा फरीद चिड़िया की ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान हुए। चिड़िया से कहने लगे, मैंने नेक से नेक इंसान देखा है लेकिन जिसने ज़िंदगी में कोई गुनाह भी नहीं किया, लेकिन मैंने उसे भूखा सोते देखा है। तो चिड़िया के पास ऐसा कौन सा वजीफ़ा है, कौन सा अमल है जो आज तक कोई भी नहीं जान सका। चिड़िया शाम को भूखी वापस नहीं लौटी। जवाब में चिड़िया का कहना था कि हम दो ऐसे राज़ों को पता है जिन राज़ों की वजह से आज तक कोई चिड़िया भूखी ही नहीं सोई। अगर इन दो राज़ों को कोई भी इंसान जान जाए वो कभी भी रिज़्क की तंगी नहीं आएगी। जितनी दौलत, जितना रिज़्क की ख्वाहिश होगी, ज़्यादा दौलत अल्लाह ताला उसे अता फरमाएगा। बाबा फरीद ने चिड़िया से पूछा, ऐसे कौन से दो राज हैं, मुझे भी इन दो राज़ों के बारे में बताओ। पहला राज ये है, अल्लाह ताला पर बेहद मजबूत तवक्कल। हर चिड़िया अल्लाह ताला पर तवक्कल रखती है कि जिसकी ज़ात ने मुझे ज़िंदगी दी है, मुझे सांसें दी हैं, वही मुझे रिज़्क भी देगा। हो सकता है अल्लाह की ज़ात मुझे ज़िंदगी दे और रिज़्क मुझ तक ना पहुँचे। ये चिड़िया का अल्लाह ताला पर मजबूत तवक्कल ही है, जिसकी वजह से चिड़िया खाली पेट रात को अपने घोंसले में कभी नहीं पहुँची। ये चिड़िया का अल्लाह ताला पर मजबूत तवक्कल है जो खाना
ذخیرہ نہیں کرتی۔ چڑیا کے علاوہ ہر جانور اپنے لیے کھانے کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور ذخیرہ کرتا ہے۔ بہت سے جانور ایسے ہیں اگر انہیں کچھ فالتو کھانا مل جائے تو وہ اٹھا کر لے آتے ہیں، اپنے کسی مشکل ٹائم کے لیے جمع کر لیتے ہیں تاکہ ان پر کوئی مشکل وقت آئے تو وہ اپنا جمع کیا ہوا کھانا کھا سکیں۔ لیکن چڑیا کبھی بھی اپنے گھونسلے میں کھانا جمع نہیں کرتی۔ چڑیا کے سامنے چاہے جتنا زیادہ دانہ پڑا ہوا ہو، صرف وہ اتنا دانہ ہی کھائے گی جتنا اس کا پیٹ بھر جائے گا، جس سے اس کی بھوک مٹ جائے گی، وہ اڑ جائے گی۔ جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ پر اپنا توکل مضبوط کرے گا تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی اسے مایوس نہیں ہونے دے گا۔ چڑیا کا کہنا تھا کہ وہ دوسرا راز یہ ہے کہ میں ایک لفظ کے بارے میں جانتی ہوں جس کی برکت سے اور فضیلت سے اللہ تعالیٰ نہ صرف انسانوں بلکہ جانوروں کو بھی، اس کائنات میں جتنی بھی مخلوق ہے، اس کو رزق ملتا ہے، اور وہ لفظ ہے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ زبان سے کہنا کتنا ہلکا ہے، سبحان اللہ میزان میں اتنا ہی بھاری ہے۔ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی، یا رسول اللہ، میں نے کوئی شخص ایک دن 1000 نیکی کیسے کرے؟ جس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ 100 مرتبہ سبحان اللہ کہے، اس کی 1000 نیکی لکھ دی جائے گی اور 1000 گناہ مٹا دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں، کسی پر بھی ظلم نہیں کرتا، یہ انسان ہے کہ اپنے ہاتھوں سے کیے گئے گناہ ہوتے ہیں، اس لیے مختلف پریشانیوں اور مصیبتوں کی شکل میں اس کے سامنے آتے ہیں۔ پیارے اسلامی بہنوں اور بھائیوں، ہمارے کچھ گناہ رزق کی تنگی کی صورت کی وجہ سے ہمارے سامنے آتے ہیں۔ چڑیا کا کہنا ہے، اگر کوئی شخص رزق اور دولت کے حوالے سے کوئی تنگی یا پریشانی، یا کوئی شخص بہت زیادہ دولت مال بنانا چاہتا ہے، اسے چاہیے کہ وہ صرف 2 کام کر لے۔ پہلا کام یہ کرے کہ اپنا توکل اللہ پر مضبوط کرے۔ وہ شخص اپنے دل میں یہ بات بٹھا لے کہ جس نے مجھے زندگی دی ہے، ہاتھ پاؤں آنکھوں صحت جیسی نعمت عطا فرمائی ہے، اس نے میری قسمت میں دولت رزق بھی لکھا ہوگا۔ اگر میں نے کل کے لیے میری زندگی لکھی ہوگی تو میرے لیے رزق بھی ضرور لکھا ہوگا۔ جبکہ دوسرے نمبر پر ہر شخص کو ورد اپنا معمول بنا لے، دن میں کم سے کم 100 مرتبہ سبحان اللہ ضرور پڑھے۔ اگر کوئی شخص اپنا توکل اللہ پر مضبوط کر لیتا ہے تو ایک دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھنے کا اپنا معمول بنا لیتا ہے، تو یقین مانے اس کی قسمت اور تقدیر ایسے بدلے گی جیسے بدلنے کا حق بنتا ہے۔ اس کی غربت امیری میں بدل جائے گی، پریشانیوں اور غم خوشی اور راحت میں بدل جائیں گی۔ اس شخص کو وہاں سے رزق اور دولت پیسہ ملنے لگے گا جہاں وہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔ سب سے بڑھ کر اس کی تمام دعائیں قبول ہونے لگیں گی۔ اکثر لوگ یہ شکایت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہمارے پاس سب کچھ ہے لیکن ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ تو ایسے بہن بھائی جو اپنی دعائیں قبول کروانا چاہتے ہیں، اور وہ جو لوگ دولت مند ہونا چاہتے ہیں، غربت اور رزق کی تنگی سے نجات چاہتے ہیں، انہیں بھی بس یہی کہنا چاہوں گی، پیارے بہن بھائیوں، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ پر اپنا ایمان مضبوط کرو۔ اس کے بعد سبحان اللہ کا ورد کم سے کم ایک دن میں 100 مرتبہ ضرور کر لیں۔ 100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھنے میں کم سے کم 2 منٹ لگتے ہیں، لیکن یہ 2 منٹ آپ کی پوری زندگی اور تقدیر کو بدل کر رکھ دیں گے۔ محترم ناظرین، یقین کرتی ہوں آپ کو میری یہ معلوماتی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک، کمنٹس اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اگر سانسوں نے وفا کی تو اگلی بار ایک اور معلومات ویڈیو لے کر آپ کے ساتھ ہوں گے۔ شکریہ۔ آخر میں جاتے جاتے ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیں، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔